बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एहतसाब अदालतों में एक दो केसेस के हवाले से बात करेंगे। कामरान मुजाहिद साहब भी आज एक अदालत में पेश हुए थे। सूबाई वज़ीर सब्तैन खान भी अदालत में पेश हुए। इसके अलावा भी कई केसेस वहाँ पे होते हैं। लेकिन जैसे ही मैं अदालत गया तो अदालत के बाहर गेट पर कुछ लोग एहतजाज कर रहे थे, खामोश एहतजाज कर रहे थे, कोई नारेबाजी नहीं हो रही थी। उन्होंने अपने हाथों में पम्फलेट पकड़े हुए थे, बैनर पकड़े हुए थे, बस इसी तरह से वो खड़े थे। मैंने उनसे पूछा भी आपका क्या केस है, तो उनकी ज़ुबानी ये मालूम हुआ कि ये लोग मुतासरीन हैं रहमान सिटी फ़ेज़ 6 के। तो वो लोग बता रहे थे कि उनके साथ क्या क्या फ़्रॉड हुआ है, उनकी रजिस्ट्रियाँ नहीं हो रही, और जिन लोगों की रजिस्ट्रियाँ हो गई हैं वो भी उनके साथ जो वादे किए गए थे सीवरेज के हवाले से, पानी की सप्लाई के हवाले से, वो पूरे नहीं हुए। और कुछ लोगों का ये भी वहाँ पे कहना था कि एक एक जो प्लाट है वो कई लोगों को इंतज़ामिया ने बेच दिया है। ये चांदे के लोग थे जो वहाँ पे खामोश एहतजाज कर रहे थे। हमें वो उनके साथ गुफ्तगू के दौरान पता चला कि जो ज़िम्मेदार हैं, जो मालकान हैं, उनको नैब ने इन लोगों की शिकायत पर गिरफ़्तार कर लिया है और आज उनकी पेशी है। तो सबसे पहले इन लोगों के साथ हमारी जो गुफ्तगू हुई वो आपके सामने पेश करते हैं। सुनिए ये लोग क्या कह रहे हैं। इसमें ये अपना तारुफ भी करवा देंगे, मुलज़मों के नाम भी बता देंगे और अपने मसाइल से भी आगाह करेंगे। मेरा नाम मोहम्मद अमीन है और मसला ये है कि जब हमने इनसे प्लाट लिए थे तो इन्होंने हर चीज़ का वादा किया। ये कहाँ पे है? ये रचना टाउन फिरोज़वाला में। अच्छा जी। तो इन्होंने वादा किया था कि हम आपको गैस, पानी, बिजली जो है ना सारा फराहम करेंगे, रजिस्ट्रियाँ करवा के देंगे, लेकिन इन्होंने कुछ भी नहीं किया। विद द पैसेज ऑफ टाइम ये सब कुछ छोड़ छाड़ के भाग गए। अब वहाँ पर हमारा कोई वाले वारिस नहीं था। तो फिर हमने नैब में अपनी एप्लीकेशन जमा करवाई। जब एप्लीकेशन जमा कराई तो अब ये नैब वालों का शुक्रिया, उन्होंने पकड़ लिया इन सबको। अब हमारे ये कौन कौन से लोग हैं जिन्हों को पकड़ा गया है? राना दरीस है, अब्दुल हमीद है और अली पकड़ा गया है। अच्छा, ये गिरफ्तार हो गया। अच्छा, अब रजिस्ट्रियाँ हो रही हैं। अब रजिस्ट्रियों के साथ साथ हमें जो टाउन में बुनियादी सहूलियात होती हैं जिनमें पानी, गैस, बिजली, सीवरेज है वो बना के दिया जाए, सड़कें हैं वो बना के दी जाए। अच्छा जी बोलो। बस हमारी रजिस्ट्रियों का मसला है। अच्छा, ये करवा के दें। सीवरेज का मसला है, सड़कों का मसला है। प्लाट आपको मिल गए हुए हैं? प्लाट मिले, उनकी रजिस्ट्री नहीं है। कुछ लोगों को मिल गए हुए हैं, कुछ को नहीं मिले हुए भी। अच्छा जी। यानी कुछ लोगों को मिल गए हुए हैं। कुछ प्लाट ऐसे हैं जो दो तीन एक ही प्लाट दो तीन आदमी को बेचे हुए हैं। फ्रॉड है ये। फ्रॉड अच्छा। जो है बहुत ज्यादा। अच्छा, ये जो गिरफ्तार हुए लोग इनका क्या नाम है? एक का नाम रानादरीस है, एक का नाम हमीद है, एक का नाम अली वगैरह है। अच्छा जी। ये तीन लोग जो है ये इन्होंने जब प्लाट बेचे हैं तो ये कहते थे कि मौके पर हर चीज़ मौजूद है, पानी, बिजली, गैस मौके पर है, लेकिन अभी तक दूर दूर तक भी नहीं है। ना बत्ती है, ना पानी है, ना बिजली है, कोई चीज़ नहीं है। अच्छा, तो एहतसाब अदालत से आप लोगों को इंसाफ मिलता हुआ नज़र आ रहा हाँ है? जी, इंशाल्लाह मिलेगा। अच्छा, ये कि इनकी कौन सी पेशी है? मतलब ये है कि पहली है, दूसरी है, तीसरी है? इनके मेरे ख्याल में ये मैं तीसरी है, चौथी पेशी है। अच्छा, आपके वकील कौन हैं? हमारे वकील हैं शकील तारिक साहब हैं। अच्छा, और साथ बाकिर साहब हैं। तो नाजरीन, ये थे गुफ्तगू रहमान सिटी फ़ेज़ 6 के मुतासरीन की। इसके बाद ये लोग तो वहीं अदालत के दरवाज़े के बाहर खड़े हुए थे, एहतजाज कर रहे थे, खामोश एहतजाज कर रहे थे, और इनका केस आगे अदालत नंबर 1 में असद अली साहब के सामने लगा हुआ था। वहाँ पे दोनों तरफ के वकील पेश हुए तो आर्डर ये पास किया गया कोर्ट की तरफ से कि 5 तारीख को सारी की सारी रजिस्ट्रियाँ मुकम्मल करके मुलज़म पेश हों। अब देखते हैं कि ये मुलज़म जो गिरफ़्तार हैं वो किस तरीके से अगली पेशी पर 5 जनवरी को रजिस्ट्रियाँ पेश करते हैं। तो ये तो हो गया एक केस के हवाले से। दूसरा वहाँ पे सब्तैन खान का केस था। सब्तैन खान सूबाई वज़ीर हैं, उनके ऊपर इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल का इल्ज़ाम है, और उन्होंने जो अपने इख्तियार इस्तेमाल किए थे उसकी वजह से जो ठेके इन्होंने दिए थे उसमें हुकूमत को अरबों रुपए का लॉस हुआ। ये इनका केस है। सब्तैन खान पेशी पर आते हैं। एक पेशी पर जब ये आए थे तो मुस्लिम लीग नून के कारकुनों की तरफ से इनकी गाड़ी पर मौके बरसाए गए थे और इनके खिलाफ नारेबाजी की गई थी। दीगर मुलजमान की तरफ सब्तैन खान भी अपने आप को बेगुनाह कहते हैं। तो आज जब वो अदालत के बाहर आए
تو میڈیا کے لوگ ان پر مکھیوں کی طرح جھپٹ پڑے. زیادہ نہیں تھے, 2-3 لوگ تھے, وہ ان سے سیاسی سوالات کر رہے تھے. آج کا اگر کوئی سوال بنتا ہے کسی بڑی شخصیت سے, کسی سیاسی شخصیت سے, اور اس کا خاص کر تعلق اگر تحریک انصاف سے ہے, تو سب سے بڑا سوال یہ بنتا ہے کہ خیبر PK میں کس طریقے سے PTI کو شکست ہوئی اور اس کا PTI کا مستقبل کیا ہے. وہاں پہ 12 کے 12 جو میئر تھے, ان میں سے PTI ایک بھی اپنا امیدوار کامیاب نہیں کروا سکی. سارے کے سارے اپوزیشن کے میئر بن گئے ہیں بڑے بڑے شہروں میں. زیادہ سیٹیں مولانا فضل الرحمان کے حصے میں آئی ہیں, اور اس کے بعد ANP اور پیپلز پارٹی نے بھی کہیں نہ کہیں میدان مارا ہے. لیکن اگر میدان سے باہر ہوئی ہے تو تحریک انصاف ہوئی ہے. ان کے میئر تو نہیں بنے, لیکن باقی نشستوں پر کافی ان کو کامیابی حاصل ہوئی ہے. تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ سب سے بڑا سوال یہی ہونا چاہیے تھا. لیکن ہمارے جو رپورٹرز وہاں پہ تھے, بلکہ وہ رپورٹر عموماً نہیں ہوتے, کیمرہ مین ہوتے ہیں جو لوکل چینلز ہیں ان کے کیمرہ مین. لوکل سے مطلب یہ ہے کہ جیو, جنگ, ARY والے وہاں پہ نہیں ہوتے, لیکن لوکل چینلز کے جو سٹی کے چینل ہیں, شہر کے چینل ہیں, ان کے نمائندے وہاں پہ چلے جاتے ہیں, یا فوٹوگرافر وہاں پہ چلے جاتے ہیں اپنی حاضری لگوانے کے لیے. سبطین خان جیسے لوگوں سے طرح طرح کے سوال کر لیتے ہیں, سیاسی سوالات کر لیتے ہیں, عمران خان کی حمایت کے حوالے سے سوال کر لیتے ہیں. ایسے سوال کرتے ہیں کہ جن کا جواب انتہائی آسان ہوتا ہے, اور جن سے سوال کیا جاتا ہے وہ آسانی کے ساتھ ان کا جواب دے سکیں. لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ جب سبطین خان عدالت سے باہر آئے تو بڑے وقار کے ساتھ, بڑے تم طرح کے ساتھ وہ چلتے ہوئے آ رہے تھے. چند لمحوں کے لیے انہوں نے اپنے وکیل کے ساتھ گفتگو کی, لیکن اگر وہ کسی کی بات نہیں سن رہے تھے تو رپورٹروں کی بات نہیں سن رہے تھے, ان کو اگنور کر رہے تھے, نظر انداز کر رہے تھے. بہرحال انہوں نے چند لمحوں کے لیے ان رپورٹرز کے سوالوں کے جواب بھی دیے. میں نے بھی ان کی طرف کیمرہ کر دیا. جو ان کا رویہ تھا اپنے وکیل کے ساتھ, وہ تو انتہائی دھیما تھا, بڑا منکسرانہ تھا, بڑا مؤدبانہ تھا. لیکن رپورٹروں کے بارے میں ان کا رویہ جو تھا وہ ایسے ہی تھا جیسے رونت والا ہو, تکبر والا ہو, غرور والا ہو. بہرحال انہوں نے اپنی مرضی سے چند سوالات کے جواب دیے اور ان کی گاڑی آگے چلے گئی. پھر ہم بات کر لیتے ہیں کامران مجاہد صاحب کے حوالے سے. کامران مجاہد صاحب کا کیس نصیر احمد بیرق کی عدالت میں تھا. یہ عدالت نمبر 2 ہے. وہاں پہ کامران مجاہد صاحب کو اگلے مہینے کی 7 تاریخ دے دی گئی ہے. 7 تاریخ کو کامران مجاہد صاحب پھر پیش ہوں گے. تو جب یہ عدالت کے باہر کھڑے ہوئے تھے تو میری ان کے ساتھ گفتگو ہوئی. ظاہر ہے انہوں نے کیا کہنا تھا کہ وہ ان کے اوپر بے ضابطگیوں کا جو الزام ہے وہ کیوں کر ہے. تو ان کے ساتھ میں نے 1-2 لمحوں کے لیے گفتگو کی. ان سے ان کی تعلیمی خدمات کے حوالے سے تھوڑی سی گفتگو ہوئی, اور کیس کے حوالے سے پوچھا کہ آپ کے اوپر یہ کیس کیسے بن گیا. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں امریکہ کے خلاف لکھتا رہا ہوں اور لکھتا رہوں گا, اور اس کی مجھے سزا دی جا رہی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ کامران مجاہد صاحب کے کیس میں 7 تاریخ کو کیا ہوتا ہے, اور یہ ان کا کیس لٹکتا ہی جا رہا ہے. جب میں نے ان سے پوچھا کہ جناب آپ کا کیس ختم کیوں نہیں ہو رہا, وہ کہتا کہ اسی لیے تو کیس چلا رہے ہیں کہ یہ ختم ہی نہ ہو. دیکھتے ہیں کہ کامران مجاہد صاحب کا کیس اکرم چودھری صاحب کی طرح وائنڈ اپ ہوتا ہے یا کھلتا ہی چلا جاتا ہے. اب ہم آ جاتے ہیں عدالت نمبر 3 میں. عدالت نمبر 3 میں یوتھ فیسٹیول کے حوالے سے کیس کی سماعت ہو رہی تھی. یوتھ فیسٹیول 2011-12-13 اس میں فراڈ ہوا تھا. جو ملزموں کے وکیل ہیں وہ دور کی کوڑی لاتے ہوئے وہاں پہ نظر آ رہے تھے. وہ اپنے کلائنٹس کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جاتے ہوئے نظر آ رہے تھے. تو دیکھتے ہیں اگلی پیشی پر اس کیس میں کیا بنتا ہے. یہ آج کی رویداد تھی احتساب عدالتوں کے حوالے سے. اللہ حافظ.